नाजरीन, आप देख सकते हैं पेशावर के इलाके सिटी थाने की हद में ये पुलिस ने कार्रवाई की है अद्वियात की एक गोदाम में, जहां जाली अद्वियात बनाई जा रही थी जिसमें ज़्यादा मिकदार ऑगमेंटेन टैबलेट की थी। पुलिस ने कारखाने को सील कर दिया और मज़ीद कार्रवाई के लिए थाने मुंतकिल कर दिया। दाजी दसी सिचो और तनाजो एजाज दलते और बांधराली चलते की जारी दवाया ने जोड़ी दी ना बाकायदा दी यो खपल ځای دی دا ورته موټرسایکل دی دا چې کوم دی د دوی خپله مشینري ده دا چې دلته ګیګمنټي نو ګیګمنټي چې کوم دی 625 ګرام دا تاسو ته ښکاري دا مختلف قسم دوایانې دلته جوړېږي دا وګوره دا تاسو کتی شي دا چې د سیټي تاڼۍ سیچو صاحب او اعزاز خان منځي زخمونه څنګه د خلکو نه ټیک شي؟